अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त सी मिठाई की रेसिपी लेकर हाजिर हुई हूँ, जो कि हम घर में बनाएंगे और घर में मौजूद चीज़ों से ही मिनटों में ये हमारी मिठाई तैयार हो जाती है। और अगर मेहमान आ जाए तो आप यकीन माने मेहमानों को भी ये मिठाई बहुत पसंद आएगी और आप इसको दोबारा बनाना पसंद करेंगे। तो हमने पहले लिए हैं कुछ, मैंने ब्रेड के पीसीस लिए हैं और इनके किनारे मैं अलग कर रही हूँ। तकरीबन 7 से 8 मैंने पीसेस लिए हैं। तो आप भी इस तरह जितने भी पीसेस के बनाना चाहें, जिस क्वांटिटी में बनाना चाहें, उसी लिहाज से आपने ब्रेड के पीसेस ले लेने हैं। तकरीबन 7-8 मैंने पीसेस लिए हैं और एक साथ रख के मैं इनके किनारे अलग करती जा रही हूँ। जो हमने किनारे निकाले हैं इसको हमने वेस्ट नहीं करना है। इसको ड्राई करके हमने इसको ग्राइंडर करके इसको पाउडर बना के हमने इसको स्टोर कर लेना है, ताकि ब्रेड क्रम्स के तौर पे हम इसको निकाल सकें। क्योंकि अक्सर हमें बच्चों को चीज़ें बना के देनी होती है, नगेट्स वगैरह, तो उसमें फ्राई करते वक्त चिकन वगैरह तो इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो होममेड आपके बने हुए ब्रेड क्रम्स भी आपको मिल जाएंगे। तो कोई भी चीज़ हमें ज़ाया नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ताला की सारी नेमतें हैं और इनको हमें पूरे हर तरह से कोशिश करनी चाहिए कि पूरा इस्तेमाल कर लें। तकरीबन मैंने ये हाफ़ के जी करीब फ्रेश मिल्क लिया है, उसमें थोड़ा सा मैंने सिरका या नमक डाल के उसको फाड़ लिया है। और ये देखें दूध अगला बिल्कुल फट गया है। अब छन्नी में मैं इसको छान रही हूँ, ताकि ये इसका पानी बिल्कुल अलग हो जाएगा और ऊपर से जो इसका मावा है वो अलग हो जाएगा। क्योंकि हमने जो मिठाई बनानी है इसी मावे से हमने अपनी मिठाई को तैयार करना है। तो इसको तकरीबन 4 से 5 मिनट तक आप इसको ऐसे ही रख के रहेंगे, ताकि इसमें जितना भी पानी है एक्स्ट्रा निकल जाए। और इसको हिला हिला के भी आप इसको थोड़ा सा पानी, इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सारा निकल जाएगा और उसको आप अलग से प्लेट में निकाल लीजिएगा। अच्छी तरह से ये ड्रेन हो गया है। अब एक कढ़ाई में हम इसका शीरा तैयार कर रहे हैं मिठाई का। तकरीबन 1.5 कप के करीब मैंने ये चीनी ली है और 1.5 कप के करीब ही मेरा पानी है, जिसमें हम इसका शीरा बनाने के लिए मैंने इसको एक साइड पे रख दिया है। चीनी का शीरा अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा और दूसरी साइड पे हम एक पैन में ऑयल लेके उसको थोड़ा सा गर्म कर रहे हैं, जिसमें हमने अपने ब्रेड्स के जो स्लाइसेस हैं वो फ्राई करने हैं। ब्रेड के स्लाइसेस को हमने किनारे निकालने के बाद बीच में से 4 टुकड़े कर लिया था और 4 पीसेस में उसको डिवाइड कर लिया था, छोटे छोटे पीसेस में। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे हमने ये ऑयल को गर्म करना है और देखना है कि हमारा ऑयल इस तरह से इस काबिल हो गया है, इतना गर्म हो गया है कि ये स्लाइसेस अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। पहले 3-4 स्लाइसेस आप डाल के चेक कर लीजिए। अगर आप फ्लेम हल्का लगे तो आप उसको फ्लेम को फिर तेज़ कर लीजिएगा, लेकिन फ्लेम हाई फ्लेम पे नहीं कीजिएगा, क्योंकि एकदम से काले हो जाते हैं। जब आहिस्ता आहिस्ता आप उसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो अच्छे गोल्डन कलर, अच्छा प्यारा सा कलर आएगा इसमें। इनको उलटते पलटते जाइए ताकि दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। और अगर आपको आंच इसकी कम लग रही है, फ्लेम कम लग रहा है, तो आप इसको दरमियाना फ्लेम पे इसको रख सकते हैं। बहुत अच्छा सा हमें गोल्डन कलर चाहिए। देखिए लाइट सा पिंक हो रहा है। अभी हमने इसको दोनों तरफ से बहुत अच्छी तरह से फ्राई करना है, ताकि ये क्रिस्पी से अच्छे से गोल्डन कलर के तैयार हो जाए। फ्लेम को अगर कम है तो आप थोड़ा सा इसको तेज़ कर लीजिए, इसी लिहाज से आप इसको फ्राई कर लें। करने के बाद हमने इसको छन्नी में निकाल लेना है, ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है इसके अंदर वो सारा ड्रेन हो जाए, क्योंकि हमें एक्स्ट्रा ऑयल इसमें नहीं चाहिए। अब निकालने के बाद हमने छन्नी में इसको निकाल के रखना है, 5 से 10 मिनट तक इसको रखना है हमें, क्योंकि इसका आगे और प्रोसीजर है। ये देखिए लाइट सा पिंक कलर हो गया है, ब्राउन। इसको हम इसी तरह इसको निकाल लेते हैं और फिर बाकी जितनी ब्रेड है हम उसको भी निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह आपने बाकी सारे पीसेस भी आपने ब्राउन कर लेने हैं और जितने एक्स्ट्रा पीसेस हैं
سب آپ اس کو باری باری اس کو براؤن کر لیں۔ اب ہم نے جو شیرہ تیار کیا ہے وہ یہ دیکھیں شیرہ ہمارا تیار ہو گیا ہے۔ اب اس میں جو ہم نے فرائی کی ہوئی سلائسز ہیں چھوڑے وہ ہم نے اس میں ڈپ کر دے ہیں، ہلکے ہلکے ہاتھ سے بالکل تھوڑے سے صرف 2 سے 3 منٹ تک ہم نے اس کو اس میں ڈال کے رکھنا ہے تاکہ اچھی طرح سے اس میں ڈپ ہو جائے اور شیرہ اس کے اندر جو پیسز ہیں اس میں اس کی مٹھاس آ جائے۔ دوسری طرف جو ہم نے ماوا نکالا تھا اس میں تھوڑا سا ڈرائی مرچ ملا رہی ہوں اور تھوڑا سا کوکونٹ پاؤڈر ملا رہی ہوں اس میں۔ اچھی طرح سے ہم نے اس کو مکس کر لینا ہے۔ جیسے آٹے کی طرح سے جو ایک تیار کرتے ہیں وہ ایک طرح سے آٹے کی طرح اس کو مکس کر لینا ہے، گوندھ لینا ہے، کیونکہ ہماری جو فیلنگ تیار ہوگی بریڈ کی مٹھائی کی وہ ہم نے یہ فیلنگ تیار کرنی ہے۔ یہ دیکھیں، اگر آپ کو لگے تھوڑا سا آپ آئل بھی اپنے ہاتھوں میں لگا سکتے ہیں، لیکن آپ نے پانی بالکل استعمال نہیں کرنا۔ دوسری طرف آپ ان کو جو اب ہم نے شیرے میں بھگو کے رکھی ہوئی تھی پیسز چھوٹے وہ ہم نے اس کو نکال لینا ہے، چھنی میں نکال لینا ہے اور پھر اس کو 10 سے 15 منٹ کے لیے ہم نے اس کو رکھ دینا ہے تاکہ جتنا بھی شیرہ ہے ایکسٹرا ہے وہ نکل جائے۔ کوشش کرنی ہے کہ شیرے کو آپ ٹھنڈا کر کے اس میں ڈالیں گے اور اس میں گرم گرم میں نہیں ڈالیں گے ورنہ آپ کے جو بریڈ کی جو پیسز ہیں وہ بہت ہی سافٹ ہو جائیں گے۔ اور اس کو پھر ابھی آپ 10 سے 15 منٹ کے لیے آپ رکھیں گے اور پھر اس کی جو فیلنگ ہے بیچ میں لگاتے جائیں گے اور کسی بھی ٹوتھ پک کے ذریعے اس کو بیچ میں سے اس کو پریس کر کے دبا کے اس کو رکھ دیں گے تاکہ یہ بیچ میں نہ کھلیں۔ اور دیکھیے بیچ میں اچھی طرح سے فلنگ کرنے کے بعد دوسرا پیس اس پہ رکھنے کے بعد ٹوتھ پک کے ذریعے آپ اس کو بند کر دیں گے۔ اسی طرح ہم نے ساری جتنی بھی ہیں ہمارے پیسز ہم نے سب یہ مٹھائی تیار کر لینی ہے۔ بالکل تھوڑا سا بھی ٹائم، تقریباً 15 سے 20 منٹ لگتے ہیں اور ہماری اتنی زبردست سی ہماری مٹھائی تیار ہوتی ہے جو کہ ذائقے میں بھی اتنی لاجواب ہوتی ہے اور بہت ہی مزے کی ہوتی ہے۔ اس کو بنانے کے بعد آپ نے اس کو ڈیکوریٹ کر لینا ہے کوکونٹ کے ذریعے، کہ جس طرح سے بھی آپ چاہیں تو اس کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے اس طرح ساری ہم نے مٹھائی تیار کر لینی ہے۔ بیچ میں جو ہم نے ماوا تیار کیا ہے اس کی فلنگ سے ہم نے اور اس طرح ایک پیسز رکھ کے اس کو بند کرتے جائیں گے اور ٹوتھ پک کے ذریعے ہم اس کو ہولڈ کرنے کے لیے اس کو رکھتے جائیں گے۔ اس طرح سے ہم نے سارے اپنے تیار کر لینا ہے۔ بہت زبردست سی ہماری مٹھائی تیار ہوتی ہے۔ دیکھیں یہ ہماری بالکل تیار ہو چکی ہے۔ اس پہ تھوڑا سا اوپر سے کوکونٹ پاؤڈر چھڑک دیں۔ بہت مزے کی ہماری ریسیپی ہے، بہت مزے کی مٹھائی تیار ہوئی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ اس کو ضرور سے ٹرائی کریں گے اور گھر میں مہمان آ جائیں تو یہ سب کو بہت پسند آئے گی اور آپ کو بھی بہت اچھا لگے گا اور ذائقے میں بھی بہت ہی لاجواب ہوتی ہے اور ایک گھر کی چیزوں سے ہی منٹوں میں تیار ہو جاتی ہے۔ تو یہ تو تھی ہماری آج کی ریسیپی۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پھر یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اسی طرح جتنے بھی ہمارے پیسز ہیں ہم نے اس کو کوکونٹ کے ذریعے ہم نے اس کو گارنش کر لینا ہے۔ یہ دیکھیے ہماری مٹھائی تیار ہے، گھر میں بنی ہوئی مٹھائی اور ذائقہ بھی اس کا بہت ہی لاجواب ہے جو کہ ہم نے گھر کے میں موجود چیزوں سے تیار کیا تھا۔ نہ صرف دیکھنے میں اچھی لگ رہی ہے، کھانے میں بھی بہت ہی زبردست ہے۔ اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔